हालेलुया। दुनिया के हालात यकसर बदल रहे हैं। दुनिया के क्या बदल रहे हैं? बिलखसूस इस वक्त जो आलमी अमन है, अमनो अमान है, वो बड़ा ख़तरे में है। मशरक़े वुस्ता में जो इस वक्त जंग छिड़ी हुई है, उसके नताइज यकीनन उसके असरात इर्द गिर्द की सारी कौमों पर बड़े भयानक हो सकते हैं। अभी तो सिर्फ पेट्रोल की कीमत की वजह से, पेट्रोल की कीमत बढ़ने की वजह से बहुत सारी चीजें हैं जिनको आप अब खरीदने जाते हैं तो दुकानदार पेट्रोल की कीमत के बढ़ने की वजह से कहते हैं जी महंगी हो गई। सो दुनिया में जो इस वक्त कशीदगी है उसकी वजह से यकीनन बहुत सारे लोग जो हैं परेशान हैं, लेकिन ईमानदार जो हैं वो ईमान के बानी कामिल करने वाले यस्सू को तकते रहेंगे तो राहत पाएंगे। ईमान के बानी कामिल करने वाले यस्सू को तकते रहेंगे तो राहत पाएंगे, अमनो अमान पाएंगे, क्योंकि उसने कहा मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूं। बोलो बोलो यीशु मसीह के नाम की। मेरे अजीजों, I prefer the most unjust peace to the most just war. मैं तरजीह देता हूं एक ऐसे अमन को जो चाहे जितना मर्जी गैर मुनसिफाना हो, ऐसा अमन जिसमें कोई भी इंसाफ ना हो, रिश्वत हो, बदउनवानी हो, करप्शन हो, लेकिन है अमन तो वो बेहतर है। किससे? उस जंग से जो कि जितनी मर्जी हमें दुरुस्त लग रही हो, वो लड़ाई, वो कशीदगी, वो खलश, वो फितना, वो फसाद, जितना मर्जी हमें क्या लग रहा हो भाई, वो मुनसिफाना लग रहा हो, वो इंसाफ लग रहा हो, उससे क्या बेहतर है? अमन बेहतर है। ये फितने, ये फसाद हमारी जिंदगियों को और ज्यादा क्या कर देते हैं? ये परेशान और मुश्किलात का शिकार कर देते हैं। फितना चाहे घर में हो, पड़ जाते हैं, मुश्किलें आ जाती हैं, आपस में खलिशें बढ़ जाती हैं, कशीदगी, दूरी बढ़ जाती है, मोहब्बत ठंडी पड़ जाती है आपस के ताल्लुकात में। और चाहे मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पे देखें, कशीदगी बढ़ जाए तो देखें दुनिया में बेचैनी, परेशानी जन्म लेती है। इसलिए हमें, मुझे किसको तरजीह देनी चाहिए? अमन को तरजीह देनी चाहिए, सुलह को तरजीह देनी चाहिए, क्योंकि हमारा तो बादशाह ही क्या कहलाता है? सुलह और सलामती का शहजादा कहलाता है। हाँ, हमें अमन के दाई होना चाहिए, हमें अमन को कायम करने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा ताला के जो सुलह का बानी है, जो अमन का शहजादा है, जो खुदा बाप का इकलौता है। अगर आप भी जमीन पे अमन फैलाएंगे, लोगों के दरमियान सुलह करवाएंगे, तो आप भी उसके क्या बनकर? फर्जंद बनकर उसकी बादशाही के वारिस कहलाएंगे। मेरे अजीजों, दुनिया में बोलचाल आ रहे हैं, होते हैं ना, बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं जो कि हाई रिस्क पे हैं कि वहां पे भूचाल बड़े आते हैं। दुनिया में वोल्केनोज फट रहे हैं, क्या? लावे फट रहे हैं। हाँ, जब ज़लज़ले आते हैं तो लावे फटने का भी इम्कान 100% होता है। जमीन फट जाती है और पहाड़ों से क्या निकलता है? दुनिया में जंगें नजर आ रही हैं, दुनिया में मिसाइल के जरिया से अटैक किए जा रहे हैं, सियासी कशीदगी, प्रॉक्सी वॉर, कोल्ड वॉर, पता नहीं क्या क्या चल रहा है। तो तो कई चीज़ां दा पता भी नहीं है। भाई साहब तुसी बोली आ रहे हो या सानू तो पता ही नहीं। यस, दुनिया में ऐसी ऐसी भयानक क्या है चीजें हैं कि आलमी सतह पर खौफ क्या है, जिनको पता है उन्हें खौफ फील होता है, फियर फील होता है।
अच्छा, महंगाई का तो सबको ही पता है, इन्फ्लेशन का, प्राइस हाइक का, कीमतों के बढ़ने का सबको पता है। अच्छा, किल्लतें आ रही हैं चीजों की, क्या डिमांड जब बढ़ जाती है सो सप्लाई कम हो जाती है, तो हाँ किल्लत आ जाती है। कहत पड़ने वाले हैं और पढ़ भी रहे हैं, खुश्क सालियां आ रही हैं। ऐसी सूरत हाल में लोग पूछते हैं खुदा कहां है? वो जो खालिक है, वो जो मालिक है, वो जो सब कुछ अपनी कुदरत से कायम किए हुए है, जो कि सब कुछ कुदरत से अपने इख्तियार से चलाता है, वो खुदा कहां है? वो खुदा लोग इस बात के बारे में सोचने पे मजबूर होते हैं, ये बेचैनियों में, ये परेशानियों में, ये मुफलिसियों में, ये लाचारियों में, ये बीमारियों में खुदा क्या कर रहा है? ये सवाल हो सकता है कि आपके जहन में भी आ रहा हो, जब आप मुश्किल में पड़ जाएं तो मेरा खुदा कहां है? रात और दिन आंसू बहते हैं, दुनिया वाले ये कहते हैं है कौन कहां तेरा खुदा? ये दुनिया का सवाल है कि दुनिया की बेचैनी को वो अमन का बानी, वो अमन का मौजद, वो अमन का तख्लीकार क्यों कायम नहीं अमन कर रहा, क्यों खत्म नहीं कर रहा? आइए अपनी इस्लाह के लिए, अपनी फलाह के लिए, अपनी बका के लिए, अपनी ज़िया के लिए खुदा का कलाम खोलते हैं और ज़बूर 46 पढ़ते हैं। और ज़बूर 46 की हम 6 से 11वीं आयत को तलावत करेंगे। और आपने मेरे साथ समझना है कि दिल में ख्याल आ जाए कि ये सब कुछ जो हो रहा है हमारे घर में या हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में या हमारी इस दुनिया में, इस कुरायज़ पर ये जो सब कुछ हो रहा है, तो फिर खुदा कहाँ है? आइए इसको आज हमने समझना है। 6 से 11वीं आयत मुकद्दसा को सामने रखिए और हम यकीनन गाते भी हैं, रब साडा जोर है ते नाले साडी है पना, दे मददो सख्तियां विच जेड़ा साडा, बोलो बोलो यीशु मसीह के नाम की। अब वो खुदा कहाँ है? वो खुदा क्या कर रहा है? ये आज हमने समझना और सीखना है मेरे अजीजों। लिखा है, कौमें झुंझलाई, सल्तनतों ने जुम्बिश खाई। ऐसा हो रहा है, कौमें झुंझला रही हैं, लोग झुंझला रहे हैं, झुंझलाहट का, बेकरारी का, परेशानी का, इस्तराब का, बेताबी का शिकार हैं। सल्तनतें क्या कर रही हैं? हिल रही हैं, जुम्बिश खाई। वो बोल उठा। कौन बोल उठा? खुदा बोल उठा। तो फिर क्या हो गई? जमीन पिघल गई। अब वो खुदा कहां है? वो खुदा क्या कर रहा है? कौमें झुंझला रही हैं, हाँ सल्तनतों को जुम्बिश आ रही है, हाँ जमीन पिघलती जा रही है, हाँ 7वीं आयत कह रही है, लश्करों का खुदावन हमारे साथ है। किस किस के साथ है? हालेलुया। जो मर्जी हो जाए, कलाम कह रहा है लश्करों का खुदावन हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। और आगे लिखा है, आओ खुदावंद के कामों को देखो, आओ खुदावंद के कामों को देखो, कि उसने जमीन पर क्या क्या वीरानियां की हैं, कि उसने जमीन पर क्या क्या वीरानियां की हैं, और जमीन की इंतहा तक जंग मौकूफ कराता है। जंग खत्म कौन करवाता है? वो लश्करों का खुदा, वो याकूब का खुदा जो हमारे साथ है, जो हमारी पनाह है। वो जंग, वो फितने, वो मसले, वो बेचैनियां, वो अफरा तफरियां मौकूफ करवाता है। वो कमान को तोड़ता और नेज़े के टुकड़े कर डालता है। खुदा कहाँ है? खुदा क्या कर रहा है? वो रथों को आग से जला देता है। वो रथों को वो आग से जला देता है। हाँ 10वीं आयत कह रही है, ईमानदारों बेचैनी का शिकार ना हो, परेशानी का शिकार ना हो, इस्तराब अपना ना बढ़ाओ, फिक्रों में ना मुब्तला हो जाओ, खामोश हो जाओ। क्या हो जाओ? खामोश हो जाओ।
पिछली बार भी याद है, यहूसफत पर क्या कर दिया, अदूम ने हमला कर दिया, अमुनी उसके साथ मिल गए और खुदा ने यहूसफत को कहा था तो खामोश हो जा, चुपचाप खड़े रहना, क्योंकि ये जंग तुम्हारी नहीं मेरी है। खुदा कहता है ये जंग मेरी नहीं, तुम्हारी नहीं मेरी है, ये जंग तुम्हारी नहीं। अब यहां पे भी खुदा कह रहा है हाँ कौमें जुम्बिश खा रही हैं, कौमें झुंझलाई हैं, हाँ भाई जमीन पिघलती जा रही है, कौमें यकीनन चढ़ाइयां कर रही हैं, खामोश हो जाओ। क्या हो जाओ? और जान लो कि मैं खुदा हूं। जान लो। बेचैनियां आ जाती हैं, परेशानियां आ जाती हैं, हम तो झुंझला उठते हैं, हम तो खुद बेकरार परेशान हो जाते हैं, लेकिन खुदा कह रहा है खामोश हो जाओ और जान लो। महंगाई बहुत हो जाती है, परेशान हो जाते हैं, जॉब में अप्स एंड डाउन्स आ जाते हैं, क्योंकि ऐसी सूरत में डाउन साइजिंग जैसी टर्म आ गई है, लोगों की मुलाजमतों से उन्हें फारिग कर दिया जाता है और वो उनके चूल्हों का, उनके घरानों का, उनकी रोजी रोटी का ख्याल ही नहीं किया जाता। दुनिया संग दिली करती है, सख्त दिली करती है, लेकिन मुबारक है वो जो रहम दिल है, क्योंकि उन पर लोग रहम नहीं करते, लेकिन हाँ मुबारक वो हैं जो रहम दिल हैं। खुदा कह रहा है कि खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूं, मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूंगा। मैं कौमों के दरमियान हमारा खुदा क्या है? सरबुलंद, वो फतहमंद, वो अर्जुमंद, वही जलाली, वही महान, वही हमगीर, वही हमदान, वही सिताइश के लायक, वही अब्दुल आबाद कायम रहने वाला। बोलो बोलो यीशु मसीह के नाम की हालेलुया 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 हालेलुया। मिलके तालियां जलाल के लिए, खुदा के जलाल के लिए। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूंगा। और आगे खुदा कह रहा है तुसी थल्ले डिगोगे ते डिगोगे, मैं सरबुलंद हूंगा, मैं चुकन ली तुहानू तैयार हां। आगे मैं सारी जमीन पर सरबुलंद हूंगा। ये जमीन, यहां के हाकिम, यहां के ताकतवर लोग, यहां के इख्तियार वाले लोग, वो अपने इख्तियार से, वो अपनी ताकत से, वो अपनी हाकमियत से, वो अपने जोर से मस्कीनों को कुचलते हैं। हाँ वो मस्कीनों को कुचलते हैं, वो जुल्म ढाते हैं, वो मजलूमों को सताते हैं, लेकिन हाँ खुदा के कलाम में लिखा है मस्कीन सदा भूले बिसरे ना रहेंगे, मस्कीन सदा भूले बिसरे ना रहेंगे। हाँ खुदा कहता है मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूंगा, मैं सारी जमीन पर सरबुलंद हूंगा। और आखिरी आयत 11वीं आयत लिखा है लश्करों का खुदावन हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। जिस जिसकी पनाह है, जिस जिसके वो साथ है, जोरदार तालियां खुदा के जलाल के लिए। तूफानों पर तवज्जो करते रहे तो डूब जाएंगे। तूफानों पे इख्तियार दिया ना, आजा तू भी मेरे साथ, कहां? पानी पे चल, लेकिन उसने किस पे तवज्जो दे दी? पानी पे चल रहा था, पानी पे चल रहा था। पतरस ने पानी पे चलते हुए यीशु का कहना मान लिया, कश्ती से बाहर आ गया, लेकिन क्या किया? जब वो पानी पे चल रहा है तो हाँ ईमान से आगे बढ़ा जरूर था, लेकिन उसने लहरों पे तवज्जो दी और फिर वो डूबने लगा। लेकिन लश्करों का खुदा उसके भी साथ था, वो खुदावंद उसकी भी पनाह था, उसने उसका हाथ पकड़ा और उसे बचा लिया। आप भी परेशान ना हो, क्या ना हो? महंगाई बहुत है तो क्या यहोवा यरी आपके साथ नहीं है? उसके नाम को तो आप पुकारते हैं कि वो यहोवा यरी है, और अब्राहम ने कहा कि खुदावंद जो यहोवा यरी है वो पहाड़ पर भी क्या मुहैया करता है। पहाड़ पर, समझिए, पहाड़ पर मुहैया करने वाला यहोवा यरी कह रहा है कि खुदावंद हमारे, याकूब का खुदा हमारी। महंगाई, शॉर्टेज ऑफ पेट्रोल, और फिर किल्लतें, बीमारियां, लाचारियां, कौमों की चढ़ाई,
लोगों के सख्त रवैये, उनकी मोहब्बत का ठंडा पड़ जाना, उनकी संगदिली, और जमीन पर वहशतें, दहशतें, ये सब कुछ जो कुछ भी है, याद रखें खुदावंद हमारे, याकूब का खुदा हमारी। याद कीजिए मेरी बहन, आपने मेरे साथ सीखा था और आपको बरकत मिलती रही, आपको बहाली मिलती रही जब आप कहती रही कि मेरा खुदा मेरे मददगारों में मेरे साथ है। आप इस बात को तवज्जो दिया करें। हाँ, दुनिया हिल रही है। क्या हिल रही है? दुनिया क्या है? हिल रही है ना? यस, धमाके होते हैं, ड्रोन अटैक, मिसाइल अटैक, पता नहीं क्या क्या, टैंक्स के अटैक, जेट तैयारों के अटैक, अरे जंगें लगी हुई हैं। दुनिया का अमनो अमान इस वक्त क्या है? वो हाई रिस्क में है, बहुत परेशानी है। ठीक है, ये सब कुछ जो कुछ भी है, याद रखिएगा, तवज्जो दीजिएगा कि ये सब कुछ जो कुछ भी हो रहा है, दुनिया हिल रही है, सल्तनतें झुंझलाई हैं, अरे जमीन ही जुम्बिश में आई है, लेकिन हमारा खुदा तख्त पे बैठा हुआ है। हमारा खुदा तख्त पे। मैं देख रहा था कि ज़बूर 45, अभी 46 में से पढ़ी है ना, तलावत की है, आयात पढ़ी है, तो उसकी 6ठी आयत मेरे लिए बड़ी बाबरकत थी कि दुनिया हिल रही है, ममलकतें हिल रही हैं, सल्तनतें हिल रही हैं, लेकिन मेरा खुदा तख्त पे बैठा हुआ है। तो देखो बैठा भी कैसा है। उसकी 6ठी आयत, ए खुदा तेरा तख्त अब्दुल-आबाद है, ए खुदा तेरा तख्त अब्दुल-आबाद है, तेरी सल्तनत का आसा रास्ती का आसा है। हालेलुया। रास्ती, इंसाफ, अमन सिर्फ और सिर्फ उस तख्त से जारी होता है जो अब्दुल-आबाद है। ये तो सब कुछ आर्जी है। हाँ, यूहन्ना को भी देखिए, यूहन्ना रसूल को समझिए। यूहन्ना रसूल जब पितमस के जजीरे में ये सब कुछ देख रहा था कि दुनिया हिल रही है, उसने तो रोया में देखा ना, उससे तो खुदा ने क्या किया? रोया में सब दिखाया, सिखाया। तो मेरे अजीजों, यूहन्ना रसूल जब पितमस के जजीरे में था, तो मेरे साथ मुकाशफा की किताब 4 बाब की 2 आयत मुकद्दसा को समझिए, पढ़िए और बरकत पाइए कि यूहन्ना रसूल को भी उस वक्त सिखाया गया था जब दुनिया हिल रही है, ममलकतें जुम्बिश खा रही है, जमीन पिघलती जा रही है, हाँ यहाँ आग की होली खेली जा रही है, हाँ इंसानियत का कत्लेआम हो रहा है, वहशतें दहशतें बढ़ी हुई हैं। खुदा ने यह सब यूहन्ना को दिखाया और हाँ उसे दिखाया गया कि हाँ दुनिया के तख्त उल्टे जा रहे हैं, लेकिन एक है जो तख्त पे बैठा है और अब्दुल-आबाद बैठा है। 4 बाब की 2 आयत मुकद्दसा जरा समझिए, इसे देखिए और अपने ईमान में कुव्वत पाइए। फौरन में रूह में आ गया। फौरन में कौन आ गया? यूहन्ना रसूल कह रहे हैं फौरन मैं रूह में आ गया और क्या देखता हूं? आसमान पर एक तख्त रखा है जी, और क्या देखता हूं कि आसमान पर एक तख्त रखा है और उस तख्त पर कोई, और वो कौन बैठा है? और वो कौन बैठा है? वो जिसका तख्त अब्दुल-आबाद है, वो जिसका आसा रास्ती का आसा है। हाँ मेरे अजीजों, हमारे लिए तसल्ली है, सल्तनतें डामाडोल हो सकती हैं, हाँ ये हालात ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन खुदा, लश्करों का खुदा हमारे साथ है और याकूब का खुदा हमारी पनाह है और वो तख्त पर बैठा हुआ है। हाँ एक तख्त है और जो उस पर बैठा है वो अब्दुल-आबाद बैठा है। जो भी है, जमीन के तख्त खाली हो सकते हैं, आसमान का तख्त अपने बादशाह के साथ वो यकीनन कायम दायम है। हाँ मेरे अजीजों, इससे हमें पैगाम मिलता है कि ईमानदारों को जो यीशु मसीह अपना इत्मीनान दे के गए हैं, आपने याद रखना कि एवरीथिंग इज इन गॉड्स कंट्रोल। हर चीज खुदा के काबू में है, हर चीज खुदा के इख्तियार में है। आपका ईमान कमजोर नहीं होना चाहिए, आप डामाडोल नहीं होने चाहिए। हाँ आपने याद रखना है कि ये खुदा का ही प्लान है। कभी कभी खुदा खुद भी दुनिया को हिलने देता है। मेरे साथ समझिएगा,
کون ہلنے دیتا ہے؟ میرے ساتھ ہجی کی کتاب نکالیے. کبھی کبھی اللہ خود بھی خدا خراب ہونے دیتا ہے. خدا ہجی کی کتاب نکالیے, پرانے عہد نامہ انبیاء اصغر میں ہجی کی کتاب نکالیے, دوسرے باب کی 7ویں آیت کو پڑھیں گے اور سمجھیں گے کہ کبھی کبھی خدا خود بھی یہ کرنے دیتا ہے, ہونے دیتا ہے. ہمارا خدا عبدالآباد تخت پہ بیٹھا یہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے. آپ سے کوئی پوچھے خدا کون ہے, خدا کہاں ہے, تو ہاں یاد رکھیے گا آپ نے انہیں دینا ہے جواب کہ خدا اپنے تخت پہ عبدالآباد بیٹھا ہوا ہے. اور ہجی کی کتاب اور دوسرے باب کی 7ویں آیت کو پڑھیے, خدا کبھی کبھی یہ خود بھی سب کچھ ہونے دیتا ہے. ہاللیلویہ. 7ویں آیت ہجی کی کتاب ہے اور دوسرے باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے میں سب قوموں کو ہلا دوں گا. کون کہہ رہا ہے؟ اوپر لکھا ہے رب الافواج یوں فرماتا ہے. کون فرماتا ہے؟ نبی نہیں فرما رہا, کوئی پیغمبر نہیں کہہ رہا, یہ خدا کہہ رہا ہے کہ کیا میں سب قوموں کو ہلا دوں گا اور ان کی مرغوب چیزیں آئیں گی اور میں اس گھر کو جلال سے معمور کروں گا. رب الافواج کون ہلا رہا ہے اس دنیا کو؟ بھئی یہ خدا کا پلان ہے. کوئی کہے خدا کیا کر رہا ہے؟ ہاں خدا جو کر رہا ہے وہ اپنے منصوبے کے مطابق ہی سب کچھ کر رہا ہے. آپ کی زندگی کی افراتفری یا ارد گرد کی افراتفری اس سے پریشان نہ ہو. یسوع مسیح نے کہا تم مجھ پہ یقین رکھو جیسے کس پہ یقین رکھتے ہو؟ باپ پہ. رب الافواج فرماتا ہے ہاں یہ سب کچھ کیا ہے؟ ہونا ہی ہے. اچھا خدا یہ سب کچھ اپنے منصوبے کے مطابق کر رہا ہے. اور ہاں خدا یقیناً کیا چاہ رہا ہے؟ دنیا کی ساری سلطنتیں ختم ہو جائیں گی, مملکتیں ختم ہو جائیں گی, اور ہاں خدا کا تخت عبدالآباد کیا ہے؟ قائم رہے گا. میرے عزیزو دانیل دوسرا باب نکالیے اور اس کی 20 سے 22 آیات کو بھی سمجھیے گا کہ آپ جان جائیں گے کہ یہ سب کچھ خدا اپنے منصوبے کے مطابق کر رہا ہے. دوسرا باب نکال لیا, 20 سے 22 آیات کو پڑھ کے سمجھیں کہ دانیل نے کہا خدا کا نام تا ابد مبارک ہو. تا ابد یعنی ابدی طور پہ, ہمیشہ دائمی طور پہ مبارک ہو, کیونکہ حکمت اور قدرت اسی کی ہے. وہی وقتوں اور زمانوں کو خدا جا رہا ہے یہ تبدیلی لائے تاکہ اپنے بیٹے کی 1000 سالہ بادشاہی کو قائم کرے. ہاللیلویہ. کس کی بادشاہی؟ ہاں وہی وقتوں اور زمانوں کو تبدیل کرتا ہے, وہی بادشاہوں کو معزول اور قائم کرتا ہے. یہ خدا کا کام ہے کہ کب کس کو راج دینا ہے, کب کس کو اتار دینا ہے. اور آگے لکھا ہے وہی حکیموں کو حکمت اور دانش مندوں کو دانش عنایت کرتا ہے, وہی گہری اور پوشیدہ چیزوں کو ظاہر کرتا ہے. اور جو کچھ اندھیرے میں ہے اور تانوں جڑیاں گلاں نہیں پتا نیرے چ لگدیاں نے, انکلیئر لگتی ہیں, ویگ لگتی ہیں, غیر واضح لگتی ہیں, اندھیرے میں جو ہے وہی اسے جانتا ہے اور نور اسی کے ساتھ ہے. ہاں میرے عزیزو یہ خدا کا ارادہ ہے. خدا جو کر رہا ہے زمانوں کو بدلنے کے لیے, قوموں کو بدلنے کے لیے, مملکتوں کو, تختوں کو بدلنے کے لیے, یہ خدا کا ارادہ ہے. آپ اسے بدل نہیں سکتے, کیونکہ جب تک یہ نبوت کی کتاب جو ہے اس کا شوشہ پورا نہ ہو جائے یقیناً خدا اور اس کا بیٹا جلال نہیں پائے گا. ایسا ہی ہے یسوع مسیح اپنے تخت پہ نہیں بیٹھے گا. ہاں یہ سب کچھ خدا کر رہا ہے. ہاں میرے عزیزو ذرا سمجھیے گا, دنیا آپ سے کہتی رہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے, خدا کہاں ہے, خدا کیوں چپ ہے, خدا کیوں خاموش ہے, خدا کیوں نہیں بول رہا, تو یسوع مسیح نے تو یہ پہلے ہی, میں جانتا ہوں کہ بائبل کے قاریوں نے پڑھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ کیا آئیں گے, بھونچال آئیں گے, زلزلے آئیں گے, قوم پر قوم کیا کرے گی, چڑھائی کرے گی اور یہ مصیبتوں کا شروع ہوگا. ہاں لوکا کی انجیل دیکھی جا سکتی ہے, لیکن میں چاہوں گا کہ آگے بڑھوں کہ خدا یہ سب کچھ جو کر رہا ہے کس کے مطابق کر رہا ہے؟ منصوبے کے مطابق کر رہا ہے. لیکن اس میں ایک بڑا خاص کام ہے, اپنے 1000 سالہ تک کو لگانے کے لیے تو وہ سب کچھ کر رہا ہے, اپنی ابدی بادشاہی کے لیے تو کر رہا ہے, لیکن ایک اور بہت بڑا خدا کام کر رہا ہے, وہ اپنی کلیسیا کو تیار کر رہا ہے.
وہ اپنی کلیسیا کو تیار کر رہا ہے. خدا چاہتا ہے کہ اپنی کلیسیا کو تیار کرے. آخری زمانہ کا ایک بڑا مقصد کلیسیا کو مضبوط کرنا ہے. میرے ساتھ نکال لیجئے افسیوں کی کلیسیا کو لکھا گیا پولس رسول کا خط اور اس کا 5واں باب اور اس کی 27ویں آیت 27 ورس. جی خدا کا بڑا پرائم گول، ایک تو سب کچھ اپنے منصوبے کے تحت اپنے تخت کو، عبدالآباد تخت کو قائم رکھنے کے لیے، اس دنیا میں لگانے کے لیے وہ کر رہا ہے، اور ہاں وہ اپنی کلیسیا کو بھی کیا کر رہا ہے؟ تیار کر رہا ہے. جی 5 کی 27. جی خدا کیا کر رہا ہے؟ لکھا ہے اور ایک ایسی جلال والی کلیسیا. کون سی کلیسیا؟ جلال والی. تسی بن گئے ہو جلال والے؟ نہیں، خدا بنا رہا ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے اور ایک ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے پاس حاضر کرے جس کے بدن میں داغ یا جھری یا کوئی اور ایسی چیز نہ ہو بلکہ پاک اور بے عیب ہو. ہاللیلویا ہاللیلویا. مصیبتوں کے دور میں جب زمین ہل رہی ہے، قومیں جنبش کھا رہی ہیں، جھنجھلا رہی ہیں، آپ پریشان نہ ہو. یہ تو آپ کی بھی کیا ہے؟ تیاری کا وقت ہے. یہ تو آپ کی بھی کون سمجھ رہا ہے؟ مصیبتوں کے دور میں گھبراؤ گے؟ مسیح کا اطمینان رکھو. خدا تو آپ کو کیا کر رہا ہے؟ تیار کر رہا ہے. کیسی کلیسیا بنانے کے لیے؟ جلال والی کلیسیا، بے داغ کلیسیا، بے جھوری کلیسیا، ہر طرح کے الزام سے پاک کلیسیا، بے عیب کلیسیا خدا بنانا چاہ رہا ہے. اور ہاں اس بھید کو سمجھنا ضروری ہے کہ خدا اپنی کلیسیا کی تیاری کر رہا ہے. اور ہاں میرے عزیزوں، اس کے بعد بہت خاص بات کہ یہ حالات جو ہیں، یہ دنیا کے اکھڑے ہوئے معاملات جو ہیں، یہ یسوع مسیح کی آمد ثانی کے لیے ہیں. یہ کس کے لیے؟ ارے وہی ہے نا جو امن کا بانی، امن کا شہزادہ، صلح کا شہزادہ، وہی تو آئے گا اور ساری کی ساری سلطنتوں میں اپنا امن قائم کرے گا. میرے ساتھ نکالیے مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 22 باب اور اس کی 12ویں آیت. ہمارا ایمان ہے. کیا لکھا؟ یسوع مسیح نے کہا دیکھ میں جلد آنے والا ہوں. دیکھ کس کس کا ایمان ہے کہ یسوع جلد آنے والا ہے؟ ان حالات میں گھبرائیے نہیں، کیونکہ وہ آپ سے کہہ رہا ہے دیکھ. اس نے اس وقت یوحنا سے کہا تھا جب اسے رویا میں یہ سب کچھ دکھایا جو آج ہو رہا ہے، مکاشفہ میں اسے دکھایا تھا. اور پھر یسوع نے کہا تو پریشان نہ ہو، دیکھ میں جلد آنے والا ہوں. اور یسوع نے کیا کہا؟ ہر ایک کے کام کے موافق دینے کو اجر. بھائی جو حقیقی بادشاہ ہے، حقیقی انعام، حقیقی اجر وہی دینے آئے گا. ہاں وہ فرماتا ہے کہ ہر ایک کے کام کے موافق دینے کو اجر. ہاں میرے عزیزو یاد رکھیے، دنیا کے تمام واقعات، یہ جتنے بھی واقعات ہیں، بالآخر اس لمحے کی طرف بڑھ رہے ہیں. وہ لمحہ کیا ہے؟ کہ یسوع مسیح دوبارہ آ رہا ہے، وہ جلد آ رہا ہے. سنیے گا، سیکنڈ ورلڈ وار میں جب لندن شہر پر بمباری ہو رہی تھی تو لوگ بڑے پریشان تھے. آپ میں کسی نے 71 کی جنگ دیکھی؟ نہیں دیکھی. تو انہوں کی پتا ہے بمباری ہوئے تو کڈا سنگین کام ہے، بم تو ڈگرے ہوں. جنگ نہیں نا ہم نے کوئی دیکھی. تو اس شہر پر جو انگلینڈ کا کیپٹل سٹی ہے اور تھا، موسٹ پاپولس کیا ہے سٹی تھا، آبادی والا سب سے بڑا شہر تھا. کیا ہو رہا تھا؟ سیکنڈ ورلڈ وار میں اس پہ کیا گر رہے تھے؟ بوم گر رہے تھے. اور لوگ بڑے پریشان تھے. آج پاکستان میں تو ایسے حالات نہیں ہیں، خدا ان کا شکر ہے، امن و امان ہی ہے. ہاں کرپشن ہے، بدعنوانی ہے، رشوت ستانی ہے، لیکن ہاں امن ہے. شروع میں نے کہا تھا نا کہ ہمیں ترجیح کس کو دینی ہے؟ امن کو ہی، چاہے لولا لنگڑا ہی ہو. اچھا
تو وہاں پہ بوم گر رہے تھے، تو کیا ہوا؟ لوگ پریشان تھے، اور خدا کے خادم نے، پادری صاحب نے کہا جب زمین ہلتی ہے تو کلیسیا ہمیں یاد رکھنا ہے کہ خدا نہیں ہلتا۔ خدا کے بندہ نے پریشان حال لوگوں کو، فکر مند لوگوں کو، مضطرب لوگوں کو کہا، بوم گر رہے تھے نا، اٹیکس ہو رہے تھے، تو کہا جب زمین ہلتی ہے تو ہمیں یاد رکھنا ہے کہ کون نہیں ہلتا۔ اور کیا ہوا؟ کلیسیا نے ایمان رکھا کہ ہمارا خدا قائم ہے، ہمارے خدا کے ہاتھ میں سب کچھ قائم ہے، سب کچھ کیا ہے وہ تھما سکتا ہے، وہ تھماتا ہے۔ کلیسیا نے اس رات زیادہ بیداری سے دعا کی، زیادہ بیداری سے دعا کی، اور ہاں سیکنڈ ورلڈ وار بھی انگلینڈ ہی جیت گیا۔ میرے عزیزو، جیت اور فتح دعا کے ذریعے ہوتی ہے۔ یسوع مسیح کشتی میں تھے، ہاں طوفان آیا، لیکن اس نے کہا اے کم اعتقادو، ہمیں کم اعتقاد نہیں بننا، ہمیں اعتقاد رکھنا ہے۔ کیا اعتقاد رکھنا ہے؟ جو ہم نے آج پڑھا ہے کہ قومیں جھنجھلائیں، سلطنتوں نے جنبش کھائی، وہ بول اٹھا، زمین پگھل گئی، لیکن یاد کیا رکھنا ہے؟ لشکروں کا خداوند، لشکروں کا خداوند ہمارے ساتھ ہے، یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ حالات جیسے مرضی ہوں، ہاں آپ نے اپنے ایمان کو ہلنے نہیں دینا، آپ نے کم اعتقادی کا شکار نہیں ہونا۔ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب قومیں لڑتی ہیں، جب زمین ہلتی ہے، جب خبریں خوف پھیلاتی ہیں، تب بھی آسمان پر ایک تخت ہے، اور اس تخت پر آپ کا مسیحا یسوع مسیح بیٹھا ہوا ہے۔ ہاں میرے عزیزو، آپ نے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے الجھن کا، پریشانی کا شکار نہیں ہو جانا۔ ہاں خبریں بری آ رہی ہیں، لیکن آپ نے اپنے من میں اس کی بھلائی کو رکھنا ہے، آپ نے اپنی روح میں اس کی بھلائی کو محسوس کرنا ہے۔ ہاں جو کچھ بھی ہے وہ آپ سے کہتا ہے ڈرو مت، کیونکہ آخر کار جنگیں نہیں جیتیں گی۔ سنیے گا، آخر کار جنگیں نہیں جیتے گی، خدا کی بادشاہی ہی جیتے گی۔ بولو بولو یسوع مسیح کے نام کی، بادشاہوں کے بادشاہ کی۔ ہاں میرے عزیزو، آئیے میرے ساتھ آنکھوں کو بند کیجیے، سروں کو جھکا لیجیے۔ میں ایمان کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارا خدا یقیناً ہمارے ساتھ ہے، لشکروں کا خدا ہماری پناہ ہے، اور ہاں وہ اپنے تخت پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ بیدار ہے، اور اپنی کلیسیا کو بھی کیا کر رہا ہے؟ بیدار کر رہا ہے۔ ہاں آخری زمانہ میں بیداری زیادہ آئے گی، اور یاد رکھیے لوکا کی انجیل میں لکھا ہے یہ تمہارا گواہی دینے کا وقت ہے۔ یہ تمہارا کیا ہے؟ آپ نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے گواہی دینے کے لیے، روحانی بیداری میں بڑھتے جانا ہے، آپ نے جاگتے رہنا ہے، دعا کرتے رہنا ہے تاکہ آزمائش میں نہ پڑیں۔ آنکھیں بند کر لیجیے، میری گزارش ہے، دعا کریں گے، دعا کریں گے، دعا کریں گے ان حالات کے لیے، ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو پکاریں گے، ہاں دعا کریں گے، دعا کریں گے، کیونکہ جب دنیا اندھیری ہوتی ہے تو خدا کی روشنی اور زیادہ چمکتی ہے۔ آپ کی زندگی کے حالات جتنے مرضی اندھیر نگری بن جائیں، خدا کا جلال، اس کا عکس، اس کا پرتھوم، اس کا مسا، اس کی معموری، اس کی حضوری، اس کا رلخص، اس کا آرام، اس کا مددگار، اس کا اطمینان آپ کے ساتھ ہے۔ اس نے کہا میں تمہیں دوسرا مددگار دیا جاتا ہوں۔ ہاں اپنے خداوند کے حضور قائم رہیے، بیدار رہیے، خدا تخت پہ بیٹھا ہے، خدا کا تخت عبدالآباد قائم ہے۔ قومیں یقیناً جتنا مرضی جھنجھلائیں، خدا ہی ان قوموں میں سر بلند ہوگا، اور ہاں وہ کہتا ہے خاموش ہو جاؤ اور جان لو میں خداوند ہوں۔ آپ اس خداوند کے سامنے جھک جائیے، جھک جائیے، جھک جائیے، دعا کیجیے۔